अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ महविश अजहर, आपकी तजवीद की टीचर। उम्मीद है कि अल्लाह के फजलो करम के साथ आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पिछली 11 तख्तियाँ कंप्लीट हो चुकी हैं। आज की जो हमारी तख्ती है, आज का जो हमारा नया सबक है, वो है तख्ती नंबर 12, खड़ी जेर। सबक का आगाज करते हैं। सबक का आगाज करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को सवाब की नियत से ज्यादा लोगों को शेयर किया करें, ताकि वो लोग जो कुरान पाक तजवीद से सीखना चाहते हैं उन तक हमारी वीडियो आसानी तक पहुंच सके। सबक का आगाज करते हैं। अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 12, खड़ी जेर। जेर की तरह खड़ी जेर भी हमेशा हर्फ के नीचे होती है। जेर वाले हर्फ को जल्दी पढ़ते हैं और खड़ी जेर वाले हर्फ को एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ते हैं। बा जेर बी, बा खड़ी जेर बी। आपने देखा, जो जेर वाला हर्फ था उसे मैंने जल्दी पढ़ा और जो खड़ी जेर वाला हर्फ है उसे एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ा। बा खड़ी जेर बी, ता खड़ी जेर ती, सा खड़ी जेर सी। सा को बिल्कुल नरमी के साथ पढ़ेंगे। जीम खड़ी जेर जी, खड़ी जेर को पढ़ते वक्त हमारे होंठ फैलेंगे। हा खड़ी जेर ही, हा का मखरज भी हमने हलक से अदा करना है। खो खड़ी जेर खी, दाल खड़ी जेर दी, दाल खड़ी जेर दी। रो खड़ी जेर री, जा खड़ी जेर जी। सीन खड़ी जेर सी, शीन खड़ी जेर शी। सौद खड़ी जेर सी, दौद खड़ी जेर दी। तो खड़ी जेर की। ज़ा को भी नरमी से पढ़ेंगे। ज़ा खड़ी जेर री, आइन खड़ी जेर ई। आइन हलक से अदा होगा, हलक पे हल्का सा दबाव डालेंगे, आइन की अदायगी बहुत अच्छी होगी। गाइन खड़ी जेर गी, फा खड़ी जेर फी, कौफ खड़ी जेर की। कौफ को हम हमेशा मोटा पढ़ते हैं क्योंकि कौफ रूफ़े मुस्तआलिया का हर्फ है। काफ खड़ी जेर की, कौफ को मोटा पढ़ते हैं और काफ को बारीक पढ़ते हैं। लाम खड़ी जेर ली, मीम खड़ी जेर मी, नून खड़ी जेर नी, वाव खड़ी जेर वी, हा खड़ी जेर ही, हमजा खड़ी जेर ई, हमजा खड़ी जेर ई। पिछली तख्तियों में भी इस बात की वजाहत की थी कि अलिफ हमेशा खाली होता है। अलिफ के ऊपर या नीचे कोई भी हरकत आ जाए तो वो हमजा बन जाता है, उसे हमजा ही पढ़ा जाता है। या खड़ी जेर ये, हमने हिज्जे की, अब हम इन मुफरदात का रमा पढ़ेंगे। बी, बी। आपने देखा, जेर वाले हर्फ को मैंने जल्दी पढ़ा, झटका नहीं देना, जेर वाले हर्फ को मारूफ पढ़ना है। बी, बी। खड़े जेर को एक अलिफ के बराबर खींच के पढ़ते हैं। बी, ती, सी, जी, ही, खी, दी, री, री, जी, सी, शी, सी, दी, की, री। गा को नरमी से री, आई, गी, फी, की, की, ली, मी, नी, वी, ही, ई, ये। आपने देखा, हमने ऊपर के मुफरदात का रमा पढ़ा है। अब हम नीचे की मश्क की हिज्जे करेंगे। हमजा खड़ी जेर ई, लाम खड़ा जबर ला, ईला।
حمزہ اور لام کو ہم نے اس لیے کھینچا کہ حمزہ کے نیچے کھڑی زیر ہے اور لام کے اوپر کھڑا زبر. کھڑی زیر اور کھڑا زبر دونوں کو ایک الف کے برابر کھینچ کے پڑھتے ہیں. فا زیر فی، ایلافی، ہا میم زیر ہم، ایلافیہم، وقفاً، ایلافیہم. ساکن حرف پہ جب وقف کیا جاتا ہے تو رواں اور وقف دونوں ایک جیسا ہی ہوتا ہے اور وقف بنتا ہے وقف بالسکون. با زیر بی، ہا کھڑی زیر ہی، بھی، وقفاً بھی. وقف میں ہا واضح کریں گے، بھی، ہا کی ہلکی سی آواز واضح ہوگی. با عین زبر با، عین کی ادائیگی بالکل درست کرنی ہے. بعض لیڈیز، بعض مرد حضرات جو ہیں وہ با عین زبر با نہیں ہے، با، عین کی آواز واضح ہوگی. با عین زبر با، دال زیر دی، با دی، ہا کھڑی زیر ہی، با دی ہی، وقفاً بعدی. ہا کو وقف میں واضح کرنا ہے. یا ہا پیش یوہ، یوہ، یا کھڑی زیر یی، یوہ، یی، وقفاً یوہ، یی. رو پیش رو، رو کے اوپر زبر یا پیش آ جائے تو رو کو موٹا پڑھتے ہیں. رو پیش رو، سین پیش سو، روسو. رو کے اوپر بھی پیش تھا، سین کے اوپر بھی پیش تھا، اس لیے پیش والے حرفوں کو ہم نے جلدی پڑھا. روسو. لام زیر لی، رسولی، ہا کھڑی زیر ہی، ہا کے نیچے کھڑی زیر تھی، کھڑی زیر کو ایک الف کے برابر ہم نے کھینچ کے پڑھا. رسولی ہی، وقفاً رسولی. یا سین زبر یس، تا ہا زبر تہ، یس تہ. یا کھڑی زیر یی، یی، یس تہ یی. یس، سین کی آواز بھی واضح ہوگی، سین ساکن ہے. ہا کی بھی آواز واضح ہوگی، ہا بھی ساکن ہے. یس تہ یی، وقفاً یس تہ یی. با زیر بی، یا زبر یا، بیا. دال زیر دی، بیا دی. با کے نیچے زیر ہے، یا کے اوپر زبر ہے، دال کے نیچے زیر ہے. تینوں زبر زیر والے حرف کو ہم نے جلدی پڑھا. زبر زیر والے حرف کو جلدی پڑھا جاتا ہے. بیا دی، ہا کھڑی زیر ہی، بیا دی ہی، وقفاً بیا دی. با زیر بی، نون صاد زبر نص، بینص. را زیر ری، بینص ری، ہا کھڑی زیر ہی، بینص ری ہی، وقفاً بینص ری. ہم نے اس مشق کی ہجے کی ہیں، اب ہم اس مشق کا رواں پڑھیں گے. ایلافیہم، وقفاً ایلافیہم، بھی، وقفاً بھی، بعدہ، وقفاً بعدہ. یحیی، وقفاً یحیی. رسولہ، وقفاً رسولہ. یستحیی، وقفاً یستحیی. بیدہ، وقفاً بیدہ. بنصرہ، وقفاً بنصرہ. آج ہم نے تختی نمبر 12 پڑھی ہے. تختی نمبر 12 کو بہت وضاحت کے ساتھ پڑھا ہے ہم نے. جو قواعد تھے، جو مسئلے تھے، وہ سارے ہم نے آپ کے آگے رکھ کے آپ کو اس تختی کے بارے میں بتایا ہے. زیر والے حرف کو بھی پڑھ کے بتایا ہے اور کھڑے زیر والے حرف کو بھی پڑھ کے بتایا ہے. اب انشاءاللہ نئے سبق کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.